नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम ढूडी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर आपके सामने बयान किया जाता है और मैं इसी मकसद के लिए वक्तन फ़वक्तन आपके सामने अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं तवक्को ज़ाहिर करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी जाने वाली मालूमात और गुजारिशात बर वक्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके दोस्त अहबाब और अजीज़ व अकारब मुकम्मल तौर पर उनसे इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, आप इस हकीकत से भी आगाह हैं कि इन दिनों आपके सामने लिबरल पार्टी पाकिस्तान के बैनर तले उसके स्टेज और प्लेटफार्म से 7 किस्म के अहम तरीन प्रोग्राम पेश किए जा रहे हैं, जिनमें सबसे पहला प्रोग्राम कुरान पाक की तफसीर है, दूसरा प्रोग्राम सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तीसरा प्रोग्राम ईमान और उसकी शाखें, चौथा प्रोग्राम मेरी लिखी किताब जदलियाती लिबरलिज़म का खुलासा, पाँचवा प्रोग्राम मेरी लिखी किताब लिबरल निज़ाम हयात का खुलासा हकीकी आज़ादी की सूरत में। अज़ीज़ान मोहतरम, इस पाँचवें प्रोग्राम के 20 एपिसोड में आपके सामने पेश कर चुका हूँ, यानी लिबरल निज़ाम हयात हकीकी आज़ादी के। आज इसका 21वां एपिसोड आपके सामने रखना मतलूब है। अज़ीज़ान मोहतरम, हमने पिछले एक एपिसोड में मफरूज़े बनाए थे 12, यानी हाइपोथीसिस लिए थे 12 अदद। उन 12 अदद हाइपोथीसिस पर या मफरूज़ों पर हमने तजर्बात करने थे और तजर्बात करके हमने आज़ादी को तलाश करना था। तो सबसे पहला मफरूज़ा हमारे सामने था कि समाजी ज़िंदगी से पाबंदियों को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर देने का नाम आज़ादी है। अज़ीज़ान मोहतरम, हमने पिछले और उससे पिछले 2 एपिसोड में हमने तजर्बात किए हैं। तो पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा तजर्बा, ये 4 तजर्बात हम कर चुके हैं। इन 4 तजर्बात के बाद आज हम 5वां और छठा तजर्बा करेंगे। 5वां और छठा तजर्बा करेंगे आज। तो अज़ीज़ान मोहतरम, तजर्बा नंबर 5 ये है कि 19वीं सदी में दुनिया के बेशतर इलाकों पर बरतानिया की हुकूमत रही। क्यों? आपको पता है, मैं आपको बता देता हूँ। इसलिए कि दुनिया के बेशतर इलाकों में, जिनमें ख़ास तौर पर हमारा हिंदुस्तान भी शामिल है, बर्र सग़ीर शामिल है उसमें, तो इन इलाकों में कोई रियासत ना थी, कोई कवानीन ना थे, कोई ज़ाब्ता ना था, कोई उसूल ना थे। तो रियासत के ना होने की वजह से, असूल व ज़वाबित के ना होने की वजह से, कवानीन ना होने की वजह से वहाँ कोई हुकूमत ना थी। जब हुकूमत नहीं थी तो फिर जो लोग ताकतवर थे, उस दौर में बरतानिया ताकतवर था, उसके पास साइंटिफिक टेक्नोलॉजी थी, तो बरतानिया ने अपनी ताकत के बलबूते पर बहुत सारे इलाकों पर कब्जा कर लिया, अपनी हुकूमत कायम कर ली। हत्ता कि चीन जैसा बड़ा इलाका, आज 1.5 अरब की आबादी चाइना की, तो 1.5 अरब चीनी, 1.5 अरब जो है ये भी बरतानिया के गुलाम रहे हैं। हाँ, तो मतलब है इस किस्म की सूरत हाल थी। तो ये रियासती ढांचे ना होने की वजह से बरतानिया ने इन इलाकों को अपनी नौ आबादी बना लिया, क्योंकि यहाँ पर कोई कानून ना था, कोई रियासत ना थी, कोई मुमलिकत ना थी, कुछ भी ना था। तो इसी तरह तजर्बा नंबर 6 हमारे पास है कि गार और कुरून ऊला का इंसान जो था, ये हमारे तजर्बे में, हमने ये तजर्बा नहीं किया तो हमारे आबा अजदाद ने किया है। तजर्बा नंबर 5, 19वीं सदी में जब बरतानिया की हुकूमत रही है दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में, तो ये हमारे आबा अजदाद, हमारी नस्लें जो हैं वो तजर्बा कर चुकी हैं इसका। बरे सगीर के तो बहुत से मुसलमान भी बरतानवी फ़ौज में रहे। जब बरतानिया ने यहाँ आकर गलबा हासिल किया तो बरतानवी फ़ौज में रहे हमारे बहुत सारे मुसलमान भाई जो है, और तनख्वाहें लेते रहे। तो तजर्बा नंबर 6 कि गार और कुरून ऊला का इंसान जो है वो भी इस किस्म के तजर्बात से गुजरा कि मतलब औरतों और मर्दों के जिनसी इख्तलात में कोई बाकायदगी नहीं थी। पता ही नहीं था उस वक़्त इंसानों को, औरतें और मर्द इकट्ठे ज़िंदगी गुजारते थे। एक मर्द के पास कई की औरतें होती थीं और कई औरतें एक ही मर्द के साथ ताल्लुक़ बनाए फिरती थीं। इस तरह मतलब जो बच्चे पैदा होते थे उनका कोई वाली वारस ना होता था, क्योंकि जिनसी इख्तलात में कोई ज़ाब्ता ना था, कोई उसूल ना था। उस वक़्त कोई रियासत ना थी, कोई मुमलिकत ना थी, कोई असूल ज़ाब्ते कवानीन मौजूद नहीं थे। तो जब बच्चे पैदा होते थे उनको वाली वारसा होता था। माँ चंद दिन बच्चों को पास रखती थी, लेकिन बेचारे भूख प्यास से मर जाते थे। उनका कोई बाप तो होता नहीं था मुस्तकिल तौर पर कोई ऐसा आदमी।
کیونکہ یہ نکاح کے جو اصول و ضوابط ہیں، جو قوانین ہیں، یہ تو بہت بعد میں وجود میں آئے ہیں، جب انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی آمد شروع ہوئی ہے دنیا میں، اس وقت یہ سلسلہ شروع ہوا ہے۔ پہلے تو غار کی زندگی تو ایسی ہی تھی زندگی، تو اس زندگی میں جو تھا مطلب ہے عورتوں اور مردوں کے جنسی اختلاط میں کوئی ضابطہ نہ تھا، کوئی باقاعدگی نہ تھی، تو یہی وجہ ہے کہ مطلب ہے عورتیں بھی مر جاتی تھی بیچاری، درد ذیل سے مر جاتی تھیں، بچے بھوک سے بلا کے مر جاتے تھے۔ تو یہ تجربات جو ہم نے مطلب کیے ہیں، تجربہ نمبر 1 ہم نے کیا زونیشیا کا، پھر تجربہ نمبر 2 3 4 5 6 تجربات ہم کر چکے ہیں۔ ان تجربات سے ہمیں یہ نتیجہ نکلتا ہے، یہ اخذ کرتے ہیں ہم نتیجہ کہ یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ سماجی زندگی سے پابندیوں کو مکمل طور پر ختم کر دینے سے سماجی زندگی جنگل کا منظر پیش کرتی ہے۔ جی ہاں، اگر سماجی زندگی سے پابندیوں کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے تو وہ جنگل کا منظر پیش کرتی ہے۔ جی ہاں، آپا داپی ہوتی ہے، تعمیری سرگرمیاں ناپید ہو جاتی ہیں، اور جو طاقتور ہوتا ہے وہ کمزوروں کو اپنا غلام بنا لیتا ہے، آزادی تو سلب ہو جاتی ہے۔ تو کہاں مطلب ہے سماجی زندگی سے پابندیوں کو مکمل طور پر ختم کر دینے سے کہاں آزادی ملی؟ کچھ بھی نہیں ملا، آزادی تو نہیں ملتے، اس سے الٹا آزادی تو سلب ہو جاتی ہے۔ ہاں جی، جس میں زیادہ طاقت ہوتی ہے وہ آزاد ہوتا ہے، اور جس میں طاقت نہیں ہوتی وہ بیچارہ غلام بن جاتا ہے، تو آزادی تو نہیں ملتی۔ یعنی کہ سماجی زندگی سے پابندیوں کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے تو آزادی نہیں ملتی۔ جی ہاں، اور جو ہے مطلب ہے جس میں زیادہ طاقت ہوتی ہے وہ آزاد ہوتا ہے، اور جس میں طاقت کم ہوتی ہے وہ اپنی آزادی کھو بیٹھتا ہے۔ جی ہاں، اور جدید مہذب معاشرہ جو ہے نا، اس قسم کی بے لگام آزادی کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ یہ بے لگام آزادی، اس قسم کی بے لگام آزادی ہے کہ کوئی قانون نہ ہو، کوئی اصول نہ ہو، کوئی ضابطہ نہ ہو، کوئی ریاست نہ ہو، کوئی مملکت نہ ہو، اس طرح آپا دھاپی میں مطلب جو طاقتور ہوگا وہ دوسروں کو اپنا غلام بنا لے گا، ایک مرد کئی عورتوں کو لیے پھرے گا، کئی عورتیں ایک مرد کے پیچھے پیچھے بھاگتی پھریں گی، یہ کوئی زندگی ہے؟ اس سے تو آپا دھاپی اور جنگل کا قانون جو ہے وہی ظاہر ہوتا ہے کہ وہی ہوگا، کچھ بھی نہیں حاصل ہوگا۔ تو انسان جو ہے وہ مطلب مر جائیں گے، ایسا ایسا ان کی عمریں مطلب ہے جو ہے دیر مطلب ہے تاحیات لمبی زندگی تک وہ نہیں جی سکیں گے، لمبا عرصہ وہ دنیا میں زندہ نہیں رہ سکیں گے، تو ان کے مطلب دیر زندہ رہنے کے امکانات جو ہے وہ کم سے کم ہو جائیں گے، کیونکہ بچے تو مر جاتے ہیں جب باپ نہیں ہوگا بچوں کا، بچوں کا باپ بننے کا اعلان ہی نہیں کرے گا، بنے گا ہی نہیں، وہ کہے گا کہ میرے تو یہ بچے ہیں ہی نہیں۔ تو غار کی زندگی میں ایسا ہی ہوتا تھا۔ تو یہ صورتحال جو ہے نا، اس قسم کی آزاد زندگی کا ہمارا معاشرہ، جدید معاشرہ متحمل نہیں ہو سکتا اس قسم کی آزادی کا۔ بس مفروضہ نمبر 1 جو ہے ہمارے سامنے، یہ آزادی کی درست تعریف نہیں ہے۔ ہمارے سامنے مفروضہ نمبر 1 کیا تھا کہ سماجی زندگی سے پابندیوں کو مکمل طور پر ختم کر دینے کا نام آزادی ہے۔ تو گویا کہ سماجی زندگی سے پابندیوں کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے تو یہ آزادی نہیں ہے۔ جی ہاں، یہ آزادی کی درست تعریف نہیں ہے، اور یہ حصول آزادی میں کوئی مدد نہیں دیتا۔ گویا کہ یہ ہمارا مفروضہ جو تھا یہ درست ثابت نہیں ہو سکا، یہ مفروضہ غلط ثابت ہوا۔ تجربات سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ سماجی زندگی سے پابندیوں کو مکمل طور پر ختم کر دینے کا نام آزادی ہے، آزادی نہیں ہے۔ یہ مفروضہ غلط ہے، آزادی نہیں ہے۔ سماجی زندگی سے پابندیوں کو ختم کر دیا جائے تو آزادی ہمیں نہیں ملتی، تو گویا کہ یہ مفروضہ غلط ہوا۔ تو اب ہم آئندہ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں اس سے کو رزلٹ اخذ کریں گے، اس سے کو نتیجہ اخذ کریں کہ جو تجربات ہم نے کیے ان سے ہمیں نتیجہ کیا ملتا ہے۔ یہ نتیجہ تو ہمیں مل گیا کہ مطلب یہ جو ہے مطلب آزادی نہیں ملتی ہمیں اس مفروضہ سے، لیکن آگے ہمیں اس سے کچھ فوائد بھی ملیں گے، کچھ نہ کچھ فوائد ہمیں اس سے حاصل ہوں گے، کیونکہ ہم نے 6 تجربات کیے ہیں، کوئی ایک تجربہ بھی نہیں، 2 3 4 5 6 تجربات ہم کر چکے ہیں۔ ان 6 تجربات سے ہمیں کچھ نہ کچھ معلومات ملیں گی، کچھ نہ کچھ فوائد حاصل ہوں گے، وہ انشاءاللہ ہم اگلے جو ہے ایپیسوڈ میں وہ میں آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔